सवात के अंदर एक बार फिर सैलाब आ गया। अवाम की आहो पुकार और सवात एक बार फिर ख़तरे में, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान बेखबर है इससे। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। او زمونږ نه السلام علیکم. دا د ملکپور د روډ حال دی. دا ګټې پکې پرتې دي او 200 کسان پکې وفات شوي دي. لګیا یو وختي تقریبا له 100 کسان خو پکې موږ راووښکلو او زمونږ ډېر خوږ ملګری ظهور خان چې پی ایس ټي استاد دی پکې وفات شوی دی. دا ټول خلک روان دی بېشونۍ ته قبرونه لرونو. دعاګانې کوئ. ډېر خلک پکې مړه دی. زه عمر علي خان یوسفزی د پیر بابا نه دا وخت ستاسو سره لګیا یم او ډېر غټ سیلاب راغلی. یو غر را روان و. तो नाजरीन, आपने ये सैलाबी रेला देख लिया सवात के हवाले से कैसे तबाही मच गई है और हुकूमत पाकिस्तान इसके ऊपर अभी तक खामोश है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।